5 वक्त की नमाज नहीं पढ़ पा रहे हैं, 50 वक्त की कैसे पढ़े? ठंडी है, ये काम है, फुर्सत नहीं मिली, लेकिन अल्लाह ताला ने नमाज़ें तो माफ की लेकिन सवाब कम नहीं की। आप सिर्फ 5 वक्त की नमाज पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आपको 5 वक्त की नमाज का सवाब नहीं बल्कि 50 वक्त की नमाज का सवाब देगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो मेरी तरह वज़ू करे और जब वो फजर की नमाज पढ़े तो अल्लाह ताला उसके गुनाह को माफ करवा देता है। यानी जो इशा और फजर के दरमियान गुनाह हुए अल्लाह ताला वो गुनाहों को माफ करवा देता है। उस सलात वाक़ी ज़कात व यानी नमाज कायम करो और ज़कात दो और रुकू करने वाले के साथ रुकू करो, यानी कि जमात के साथ नमाज अदा करो। हज़रात गिरामी, नमाज अफज़ल तरीन इबादत है। नमाज से मुसलमान कुर्बे इलाही हासिल करता है। नमाज मोमिन की अलामत है। नमाज दिल का सरवर है। नमाज का इनकार करने वाला काफिर है और वक्त पर नमाज ना पढ़ने वाला गुनहगार है। आज मुसलमान नमाज से लापरवाह हो गए। आज मुसलमानों को नमाज के लिए फुर्सत नहीं मिली। आज मुसलमान दुनियावी कारोबार में लगे हैं और लोग नमाज ना पढ़ने के लिए तरह तरह के बहाने बनाते हैं। ठंडी है, ये काम है, फुर्सत नहीं मिली, लेकिन मुसलमानों खुदा के नाम तुम्हारा कोई बहाना तैयार करना और कल क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का सवाल होगा। उस दिन तुम अल्लाह तबारक व तआला को क्या जवाब दोगे? अल्लाह के यहाँ दुनिया की दौलत काम नहीं आएगी। अल्लाह के यहाँ दोस्त अहबाब काम नहीं आएंगे। अगर कोई चीज काम आने वाली है तो रसूल की मोहब्बत है। अगर कोई चीज काम आने वाली है तो रसूल की आंखों की ठंडक नमाज है। हज़रात गिरामी, नमाज के बारे में कुरान और हदीस में बहुत जिक्र आया है। हदीस शरीफ में है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत पर 5 वक्त की नमाज फर्ज की है। जिसने वक्त पर अच्छी तरह वज़ू किया, हुज़ू व खुशू के साथ नमाज पढ़ी तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने ज़िम्मे के करम से अहद कर दिया है कि उसे बख्श दे। और दूसरी जगह अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि नमाज जन्नत की कुंजी चाहता होगा और यकीनन चाहता होगा। अगर आप हकीकी माना में आशिक़ रसूल है और अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में ठंडक पहुंचाना चाहते हैं तो नमाज शुरू कर दीजिए। आज से ही नमाज शुरू कर दीजिए और अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में ठंडक पहुंचाकर दोनों जहां की नियमतें हासिल कीजिए। अभी अभी आपने सुना कि नमाज जन्नत की कुंजी है। मतलब यह है कि जो नमाज इश्क़ रसूल में पढ़ी जाए वो नमाज जन्नत की कुंजी है। जो नमाज तलवारों के साए में पढ़ी जाए वो नमाज जन्नत की कुंजी है। और जो नमाज झूठे नदी में पढ़ी जाए वो नमाज जन्नत की कुंजी है। जो नमाज इश्क़ रसूल में पढ़ी जाए वो नमाज जन्नत की कुंजी है। जो नमाज रसूल की याद में पढ़ी जाए वो नमाज जन्नत की कुंजी है। और जो नमाज अदाए मुस्तफा पर पढ़ी जाए वो नमाज जन्नत की कुंजी है। मगर जो नमाज इश्क़ रसूल के बगैर पढ़ी जाए वो नमाज बारगाह इलाही में कबूल ना होगी। और जो नमाज ज़िक्र मुस्तफा से खाली होगी वो नमाज जन्नत की नहीं बल्कि जहन्नम की कुंजी होगी। इसलिए तो आला हज़रत अज़ीज़ुल बरकत मुजद्दिद किलोमीटर अशरार इमाम अहमद रज़ा साहब हाज़िर बरेलवी फरमाते हैं कि ज़िक्र खुदा जो उनसे जुदा चाहो नजदियो, ज़िक्र खुदा जो उनसे जुदा चाहो नजदियो, वल्लाह ज़िक्र हक नहीं कुंजी सफर की है। वल्लाह ज़िक्र हक नहीं कुंजी सफर की है। तो हज़रात गिरामी, हदीस शरीफ में है कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे उम्मत पर 50 वक्त की नमाज फर्ज किया। जब मैं लौटकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या नबी अल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी उम्मत पर क्या फर्ज किया है? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि रब तबारक व
کی نماز نہیں پڑھ پائے. آپ اپنے رب کے پاس واپس جائیں اور اپنے رب سے نمازیں کم کرا لیجیے، کیونکہ آپ کی امت اتنی طاقت نہیں رکھتی کہ وہ 50 وقت کی نماز پڑھ سکے. آج تو 5 وقت کی نماز نہیں پڑھ پا رہے، 50 وقت کی کیسے پڑھ سکتے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے پاس واپس جاتے ہیں اور اپنے رب سے نمازیں کم کرا لیتے ہیں، اپنی گنہگار کمزور امت کا خیال رکھتے ہوئے جاتے ہیں اور رب سے نمازیں کم کرا لیتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 5 وقت کی نماز معاف اور رہ گئی 45 وقت کی نماز. جب وہ لوٹ کر آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ آپ کی امت 45 وقت کی نماز نہیں پڑھ پائے گی. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے پاس جاتے ہیں اور نمازیں کم کرا لیتے ہیں. جب دوسری مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پاس گئے تو اللہ تعالیٰ نے پھر 5 وقت کی نماز معاف فرما دی اور رہ گئی 40 وقت کی نماز. تو اسی طرح سمجھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم 9 مرتبہ گئے اور ہر ایک مرتبہ 5 وقت کی نماز اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دی اور رہ گئی صرف 5 وقت کی نماز. لیکن اللہ کے کلام میں کوئی تبدیلی نہیں. اللہ تعالیٰ نے نمازیں تو معاف کی لیکن ثواب کم نہیں کی. آپ صرف 5 وقت کی نماز پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو 5 وقت کی نماز کا ثواب نہیں بلکہ 50 وقت کی نماز کا ثواب دے گا. تو اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو نماز پڑھنے کی توفیق و عطا فرمائے. تو حضرات گرامی اور آگے حدیث شریف میں ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ نماز گناہ کو مٹا دیتی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو میری طرح وضو کرے اور جب وہ فجر کی نماز پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے. یعنی جو عشاء فجر کے درمیان گناہ ہوئے اللہ تعالیٰ وہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اور جب وہ ظہر کی نماز پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فجر اور ظہر کے درمیان ہونے والے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اور جب وہ عصر کی نماز پڑھتا ہے تو ظہر اور عصر کے درمیان جو گناہ ہوئے اللہ تعالیٰ وہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اور جب وہ مغرب کی نماز پڑھتا ہے تو عصر اور مغرب کے درمیان ہونے والے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اور جب وہ عشاء کی نماز پڑھتا ہے تو مغرب اور عشاء کے درمیان ہونے والے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اور جب وہ فجر کی نماز پڑھتا ہے تو عشاء اور فجر کے درمیان ہونے والے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اور آگے حدیث شریف میں ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص خضوع و خشوع کے ساتھ نماز پڑھے، فجر اور عشاء کی نماز پڑھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے 2 براتیں عطا فرمائے گا، ایک نار سے اور دوسری نفاق سے. اور جو شخص 40 راتیں نماز عشاء باجماعت پڑھے تو یقیناً اسے اللہ تعالیٰ دوزخ سے رہائی عطا فرما دے گا. ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک دریا کے کنارے جا رہے تھے اور دریا کے کنارے ایک جانور، وہ سفید نورانی جانور تھا. دریا کے کنارے ایک کیچڑ بھی تھا، وہ جانور اس کیچڑ میں لوٹ کر رہے تھے جس کی وجہ سے اس کے بدن میں نہیں پڑ چکا تھا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام تعجب میں پڑ گئے، یہ نمازہ لے کر. اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ یہ جو جانور اس کے بدن میں نہیں پڑ چکا ہے یہ امت محمدیہ کی مثال ہے. جو شخص اگر 5 وقت کی نماز پڑھے گا